बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जावेद महमूद राज। आज होगी 20 मार्च 2025 और मैं मौजूद हूं लाहौर रेलवे स्टेशन पर। आज हम आपको लाहौर रेलवे स्टेशन के चंद एक्शन दिखाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। लाहौर रेलवे स्टेशन पर गाड़ियों की आनियाँ और जानियाँ। आज का पहला एक्शन ZCU 26422 के साथ 9 अप इलामा इकबाल एक्सप्रेस लाहौर से सियालकोट के लिए रवाना हो रही है। 9032 साथ आगे खड़ा हो गया है प्लेटफार्म नंबर 8 पर। चौंसठ 22 ZCU 20 इलामा इकबाल एक्सप्रेस 9 अप सियालकोट के लिए 3:23 पर रवाना हो रही है। फिफ्टीन अब कराची एक्सप्रेस भी अभी प्लेटफॉर्म नंबर 8 पर आके लगी है। जब हम 9 अप की वीडियो बनाने में मसरूफ़ थे, ये भी खाली हो गई है। इसका आखिरी डेस्टिनेशन यही है और ये शाम 6 बजे वापस लाहौर के कराची के लिए रवाना होगी। 103 अप सुबह खराम का रेक प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर प्लेस हो चुका है। ये लाहौर से 4:30 बजे रवाना होगी। आज 20 रमज़ान है, लेकिन अभी मुसाफिरों की वो गहमा गहमी शुरू नहीं हुई। ये गहमा गहमी शुरू होगी तकरीबन 25 रमज़ान तक। ये प्लेटफार्म नंबर 2 और 4 को बनाने के लिए एक्सेलरेटर लगाए जा रहे हैं। ये आपको एक और एक्शन दिखाते हैं। रोशनी के समंदर से निकलता उभरता हुआ इंजन 5 अप ग्रीन लाइन जो कराची से मारगल्ला के दरमियान चलती है, प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर एंटर हो रही है। ड्यूल एक्शन है। 4 नंबर प्लेटफॉर्म पर भी एक लोकोमोटिव आ रहा है जो शायद इसी को लेके आगे जाएगा। 9034 के साथ 5 अप ग्रीन लाइन। को यहाँ पे अनकपल कर दिया जाएगा और यहाँ से GEU 20 इसको लेके मारगल्ला जाएगा। ग्रीन लाइन को यहाँ से GEU 20 4551 लीड करेगा, जो उसको रावलपिंडी और मारगल्ला लेके जाएगा।
اس کی 9 سروسز یہاں پہ اتار لی گئی ہیں جو لاہور کوٹا کہلاتی ہیں، اور 10 کوچیں آگے جا رہی ہیں۔ ابھی گاڑیوں پہ کوئی خاص رش نہیں ہے، نارمل سواری ہے، لیکن 24-25 رمضان کے بعد پھر جگہ نہیں ملنی پلیٹ فارم پر بھی اور ٹرین پر بھی۔ 4:12 اور ایک اگلا ایکشن، کراچی سے راولپنڈی کے درمیان چلنے والی 7 اپ تیز گام پلیٹ فارم نمبر 5 پر انٹر ہو رہی ہے۔ GEU 14916 کے ساتھ گرین لائن 4:14 پر پلیٹ فارم نمبر 2 سے روانہ ہو رہی ہے، اور اس کا اگلا اور آخری سٹاپ راولپنڈی ہوگا۔ اس کے بعد یہ مارگلہ تک جا کے پھر واپس لاہور کے لیے سفر کرے گی کل یا آج شام۔ (4561) GEU 20 اس کو لیڈ کرے گا راولپنڈی تک۔ پاک بزنس ایکسپریس کا ریک پلیٹ فارم نمبر 4 پر پلیس ہو چکا ہے۔ یہ لاہور سے کراچی کے درمیان چلتی ہے۔ پاک بزنس ایکسپریس کو آج 6324 ZCU 30 لیڈ کرے گا۔ پلیٹ فارم نمبر 1 کے ساتھ 5 اپ کی سروسز کھڑی ہوئی ہیں جو بھی آئی ہیں۔ (6324) کے ساتھ ZCU 34 پاک بزنس کراچی کے لیے روانہ ہو رہی ہے۔
4:51 ہوئے ہیں اور پلیٹ فارم نمبر 5 سے 7 اپ تیز گام GU20456 کی قیادت میں راولپنڈی کے لیے روانہ ہو رہی ہے۔ تو آج لاہور اسٹیشن پہ ہم نے آپ کو مختلف گاڑیوں کی ایکشن دکھائے، ان کی آنیاں اور ان کی جانیاں۔ تو اب وقت افطاری آ چکا، تو اسا گچنے گھروں پہ تساں بھی تیاری کرو افطاری دی۔ پھر ملنے کسی اگلے بلاگ خوش رہو تے آباد رہو، سکھی رہو تے شاد رہو۔ اللہ حافظ۔